बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सादा लोग सादा ज़िंदगी में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम देखने वाले खैर आफियत से होंगे, जहाँ रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में रहें। आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब इसी के साथ करते हैं अपने ब्लॉग का आगाज़। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कमेंट लाजमी किया करें। सुबह सुबह का टाइम है जी, और यहाँ हो रहा है हलवा पूरी से नाश्ता। और आज हलवा पूरी आई है अनायज़ा की फरमाइश पर, तो गर्मा गर्म हलवा पूरी है तो वही बस इंजॉय कर रहे हैं जी। और यहाँ पर हो चुका था दोपहर का टाइम और अनायज़ा के मैं बालों की कटिंग करी थी। देखें अनायज़ा के बाल कितने बड़े हो गए। बच्चों के बाल ना बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। छोटे बच्चे ना कटिंग के दौरान बहुत हिलते हैं। यहाँ अनायज़ा भी बहुत ही हिल रही थी और मैं उसको मुसलसल डांट रही थी कि हिलो नहीं, कैंची बहुत शार्प है, ऐसा ना हो कि बालों की कटिंग बहुत ख़राब हो जाए। तो फिर इंजॉय करते करते अनायज़ा ने अपना हेयर कट करवा लिया। फ्रंट साइड कट किया है मैंने, बैक साइड नहीं कट किया। माशाल्लाह अनायज़ा की पोनी अब बन जाती है, तो इसीलिए बस आगे से थोड़ा सा बेबी कट दे दिया है मैंने। और पोनी के साथ ये बाल बहुत अच्छे लगते हैं बच्चों पर। और यहाँ से जो आपको नज़र आ रहे होंगे ना कान की साइड से, ये इरफान ने पिछली बार मैंने दिखाया था अपनी वीडियो में कटिंग की थी तो उसको संजय दत्त बना दिया था। अभी अल्लाह का शुक्र है उसके बाल थोड़े बढ़ गए हैं। तो जी ये मैंने अभी गोश्त मंगवाया है और उसकी मैंने कर ली हैं बोटियाँ, क्योंकि इरफान ने कहा कि भाई कोई चटपटा कुछ बना लो और बोटियाँ वगैरह बना लो। तो ये मैं बना रही हूँ अभी बोटियाँ, तवे वाली बोटियाँ जो होती हैं मसाले वाली। और इसको अभी मैं धो के अच्छे से लेकर आई हूँ। इसमें लगाएंगे मसाला और इसको मैरिनेट करके रख देंगे और शाम में बनाएंगे जनाब बोटियाँ। और यहाँ मेरा इरादा बदल गया था, तवे वाली बोटियाँ बनाने की बजाय मैंने सोचा कि गोश्त तो ठीक है हमारी फैमिली के लिहाज से, तो क्यों ना एक बार और बारबेक्यू कर लिया जाए। लेकिन बारबेक्यू की नौबत ही नहीं आई। मसाला लगा के मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था। और हमारे घर में आधे से ज़्यादा लोगों को चिकनगुनिया जो है वो हो चुका है, तो बस सारा ध्यान उधर ही चला गया था और इसको मैंने फिर सारी बोटियों को फ्रीज़र कर दिया था। अब फिर और किसी दिन देखेंगे, अगर टाइम मिला तो बना लेंगे बारबेक्यू। पिछले दिनों हमारी फैमिली को चिकनगुनिया हुआ था, तो अभी अल्लाह अल्लाह करके बेहतर हुए हैं। लेकिन वही बात है ना कि जब एक वायरस घर में आ जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता सबको अपनी लपेट में ले लेता है। अभी मेरी जेठानी की फैमिली को हो चुका है चिकनगुनिया, उनके बच्चों को हो चुका है और उन दोनों मियाँ बीवी को भी आज ही चिकनगुनिया हुआ है और तेज़ बुखार और शदीद बॉडी पेन हो रहा है उनको। इस वजह से हमारा दिल भी नहीं किया ये सब करने के लिए। और दूसरी बात ये है कि मेरी जो सास हैं उनको भी चिकनगुनिया हुआ है पिछले 5 दिनों से। बुरी तरीके से वो जो है ना निढाल हो चुकी हैं। और क्योंकि जब एज हो जाए ना तो इस एज में जो है ना वो काफ़ी चीज़ें एकदम से अटैक करती हैं और इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होने की वजह से बीमारियों से लड़ने की ताकत नहीं होती। और इरफान की अम्मी जो हैं वो शुगर और बीपी की भी पेशेंट हैं, तो बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी और हाथों में आ गई थी बिल्कुल। और हम लोग भी एक वक्त आने पर डर गए थे कि अल्लाह रहम करे, क्योंकि जिस तरह उनकी कंडीशन हो गई थी। और हमने उनको एक वक्त में पैम्पर करना शुरू कर दिया था, क्योंकि उनसे चला फिरा बिल्कुल भी नहीं जा रहा था, यहाँ तक कि अपने पैरों को मूव भी नहीं कर पा रही थी। और अभी इरफान की जो बड़ी सिस्टर हैं उनको भी चिकनगुनिया हो चुका है, यानी कि हमारी फैमिली में चंद लोग ही बचे हैं और अल्लाह पाक उनको अपने अमान में रखे। बाकी सबको ही हमें चिकनगुनिया हो चुका है। समझ ही नहीं आ रहा कि ये कैसी वबा फैली है। बच्चे बूढ़े जवान कोई भी इससे महफूज नहीं है, हर कोई इसकी लपेट में आ रहा है। अल्लाह रहम करे। और यहाँ नाइज़ा की कटिंग कंप्लीट हो गई थी और मैंने उसको अच्छे से नहला धुलाकर तैयार कर दिया था। आज उसने पहनी है लड़कों वाली शर्ट, तो वही आपको दिखा रही थी कि देखो गाइज़ आज मैंने लड़कों वाले कपड़े पहने हैं। ये वीडियो जुमे वाले दिन की है, मस्जिद में खुतबा हो रहा है और उस दिन के बाद से मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं की। घर में सभी बीमार थे तो बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था कोई भी वीडियो शूट करने का। और यहाँ अनायज़ा की कटिंग हो चुकी थी कंप्लीट और अनायज़ा जो है ना बहुत खुश थी, बार बार अपने बालों को हाथ लगा के बोल रही थी मम्मा मेरी पोनी बन जाएगी ना। तो मैंने बोला जी बेटा बन जाएगी।
یہ ہے ازلفا کا گلک، جس میں ازلفا اپنی سیونگ کرتی ہے، جو بھی اس کے پاس چلڑ ہوتے ہیں یا نوٹ ہوتے ہیں اس میں ڈال دیتی ہے۔ تو انائزہ یہاں یہی آپ کو بتا رہی ہے کہ دیکھو گائز، میں یہ گلک نکال کے لاتی ہوں، اب آپ دیکھیے گا کہ اس میں سے کتنا خزانہ نکلتا ہے۔ یہ آپ کا گلک ہے؟ ہاں، کیا ہے اس میں؟ او دکھاؤ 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 دکھاؤ، او انائزہ کا خزانہ۔ کیا نکال رہی ہو اس میں سے؟ جلدی بتاؤ کیا نکال رہی ہو؟ کھلے پیسے؟ انائزہ نوٹ نہیں لیتی، انائزہ کو چاہیے ہوتے ہیں سکے، تو ہم سارے سکے جو ہے نا اس کے لیے جمع کرتے ہیں، لیکن ابھی فی الحال سکے بالکل ختم ہو چکے ہیں، اور انائزہ بولتی ہے مجھے کھلے پیسے چاہیے، نوٹ بالکل نہیں لیتی، نوٹ لو تو پھاڑ دیتی ہے۔ اس نے کتنے ہی نوٹ ایسے پھاڑ کے 10-20 روپے والے جو ہے نا وہ ازلفا کو دے دیے ہیں، اور ازلفا نے ان کو سیو کر لیا ہے اپنے گلک میں۔ اور یہاں دیکھیں جی انائزہ کے پاس کتنے سارے سکے ہیں، یہ 1 روپے کا سکہ ہے جو کبھی پہلے چلا کرتا تھا، اور اس کے بعد جو ہے نا درہم بھی ہے بھائی انائزہ کے پاس، اور یہ چھوٹا والا سکہ پتہ نہیں کس ملک کا ہے، مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے۔ کچھ دن پہلے یہ سکہ عرفان کو باہر سے ملا تھا، تو عرفان نے انائزہ کو دے دیا، انائزہ بہت خوش ہو گئی، اور انائزہ نے وہ سکہ جو ہے وہ گلک میں ڈال دیا۔ اور یہ جتنے بھی سلامت والے پیسے ہیں نا، یہ ازلفا کی پاکٹ منی ہے، جس کو ازلفا بہت کفایت شعاری سے چلاتی ہے، اور روزانہ ہی ازلفا کو ملتے ہیں، تو ازلفا جو ہے نا جمع کرتی ہے، وہ بہت کم پیسے یوز کرتی ہے، باقی اگر اس کو کچھ چاہیے ہوتا ہے تو ہم ہیں نا۔ اب تک کے سکوں کی کلیکشن میں انائزہ کے پاس 1 درہم ہے، اور میں نے اس کو یہ کہا کہ بھائی جب تم دبئی جاؤ گی نا تب یہ درہم یوز کر لینا، تو خوش ہو گئی تھی بہت زیادہ۔ اور یہ ہے جی ہمارا پاکستانی روپیہ، اور یہ اتنی خستہ حالت میں ہے کہ یہ بھی عرفان کو شاید باہر سے ہی ملا تھا، تو انائزہ کو دے دیا تھا انہوں نے۔ اور یہ جو سب سے چھوٹا والا سکہ ہے نا، یہ مجھے نہیں پتا کہ کون سے ملک کا ہے، تو میں نے کہا جب ہم اس ملک میں جائیں گے تو آپ یہ والا سکہ یوز کر لینا، تو انائزہ ہنسنے لگ گئی۔ انائزہ نیچے آ چکی تھی، اور ٹیوشن والے بچے بھی آنا اسٹارٹ ہو گئے تھے، تقریباً 4 بجے کا ٹائم تھا، تو میں بھی انائزہ کے پیچھے پیچھے نیچے آ گئی تھی، اور جب میں یہاں آئی تو مجھے پتہ چلا کہ امی کو بہت شدید بخار ہے، بخار میں جل رہی تھیں امی، اور ہڈیوں میں درد تھا، تو میں سمجھ گئی تھی کہ وہی چکن گونیا والا وائرس امی کو بھی ہو چکا ہے، اور ہم لوگ اتنا پریشان تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب ایج ہو جاتی ہے انسان کی تو چھوٹی بڑی بیماریاں جلد اٹیک کرتی ہیں۔ امی سے جب میں نے پوچھا کہ آپ نے کھانا کھا لیا، تو امی نے کہا نہیں، بخار کی وجہ سے مجھ سے نہیں کھایا گیا، تو میں اوپر آئی اور فٹافٹ سے میں نے دلیا بنایا اور لے جا کر دیا، تو امی نے دلیا کھانے کے بعد ٹیبلٹ لی اور تھوڑا آرام کیا، لیکن اس کے بعد بھی امی کا بخار جو ہے وہ بالکل نہیں اتر رہا تھا، تو شام تک کا ہم نے ویٹ کیا، جب ڈاکٹر آیا تو پھر ان کو کلینک لے کے گئے۔ اور یہ ہے نیکسٹ مارننگ، ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد تقریباً 11-11:30 بجے کے ٹائم، یہاں میں امی کے لیے فریش ایپل جوس نکال رہی تھی، کیونکہ ایپل میں آپ کو پتہ ہے اینٹی آکسیڈنٹ اور وٹامن A B C موجود ہوتے ہیں، اور یہ صحت کے لیے بہت ہی بینیفیشل ہوتے ہیں، اور یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ڈیلی کا 1 ایپل آپ کو ڈاکٹر کی پہنچ سے دور رکھتا ہے، تو جناب ایپل ابھی آئے ہوئے ہیں، خوب فائدہ اٹھا لیں، اور فریش جوس گھر میں ہی نکالیں، کیونکہ اس میں موجود جو پلپ ہوتا ہے وہ بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے آپ کی ہیلتھ کے لیے، نہ کہ آپ بازار سے پرزرویٹیو جوسز خریدیں جس میں کیمیکلز ہوتے ہیں، نہ ذائقہ ہوتا ہے، تو یہ گھر میں جو جوس نکالتے ہیں وہ بالکل فریش ہوتا ہے۔ آج ان نعمتوں کی قدر مجھے معلوم ہو رہی ہے کہ یہ کتنی ضروری ہیں ہمارے لیے، جو کہ ہم نہیں یوز کرتے اتنا زیادہ، سیزن کے پھل ہم لوگ نہیں کھاتے، لیکن اب میں نے سوچ لیا ہے کہ اپنے بچوں کو بھی کھلانا ہے اور خود بھی کھانا ہے۔ تو جناب یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، ملیں گے پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔